अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नमाज के ताल्लुक़ से मसाइल का जो सिलसिला हमने शुरू किया था, आज की इस चौथी वीडियो क्लिप में अत्तहियात के ताल्लुक़ से चंद अहम मसाइल आप तक पहुँचाने की कोशिश कर रहा हूँ। और वो मसाइल ऐसे हैं कि जो लोग नमाज पढ़ने वाले हैं वो भी उनमें से अक्सर हजरात भी उन मसाइल से वाकिफ़ नहीं होते हैं। तो लिहाजा ये बहुत अहम मसाइल है, ख़ुद भी सुने, दूसरों तक ज़रूर इन मसाइल को आप पहुँचाने की कोशिश करें। वो मसाइल समझने और सुनने से पहले आप एक इस्तिलाह को समझिए। 4 रकात नमाज में 2 तशहुद अत्तहियात पढ़ने होते हैं। जब हम पहला अत्तहियात पढ़ते हैं, अत्तहियात पढ़ने के लिए बैठते हैं, उसको क़ादाए ऊला कहते हैं। ऊला के माने पहला, कादा के माने बैठना। जब हम दूसरे अत्तहियात पढ़ने के लिए बैठते हैं उसको कादाए सानिया कहते हैं, इन्हें दूसरी मर्तबा अत्तहियात पढ़ने के लिए बैठना। तो 2 रकात नमाज में एक ही अत्तहियात होता है, उसको कायदे अखीरा ही कहते हैं। अब आप मसला समझिए। मसलन एक आदमी की 2 रकातें छूट गई है, जिसको हम मसबूक कहते हैं। जब एक आदमी मस्जिद में पहुंच गया, इमाम साहब क़ादाए ऊला में थे, इन्हें पहला अत्तहियात पढ़ रहे थे, तो आपने तकबीर तहरीमा खड़े होकर कहा, दूसरी तकबीर कहकर आप अत्तहियात में बैठ गए। जैसे आप अत्तहियात पढ़ने के लिए बैठ जाते हैं तो इमाम साहब तीसरी रकात के लिए खड़े हो जाते हैं। तो अब जो अत्तहियात पढ़ने के लिए बैठ गया है मुक्तदी, इसको क्या करना है? आप जानते होंगे कि आम तौर पर लोग इमाम के साथ ही खड़े हो जाते हैं। ये बिल्कुल गलत है। अगर कोई इमाम के साथ खड़ा हो जाता है, अत्तहियात नहीं पढ़ता है, तो उसकी नमाज अदा तो होगी लेकिन मकरू तहरीमी, मकरू तंजीही नहीं, कराहत नहीं, बल्कि मकरू तहरीमी नमाज होगी। आप इसको यूँ समझ सकते हैं, मसलन आप खाना खा रहे हैं, बेहतरीन लजीज किस्म का खाना है, रिश्ते कबाब आप खा रहे हैं, लेकिन उसमें नमक ही नहीं है, या नमक तो है मगर पूरा नहीं है। नहीं, मिसाल समझाने के लिए मैं अर्ज़ कर रहा हूँ। तो नमाज अदा तो होगी लेकिन मकरू तहरीमी होगी। लिहाजा करना क्या था इसको? जो मसबूक मुक्तदी है, जो इमाम के साथ क़ादाए ऊला में पहले अत्तहियात में शरीक हुआ, जैसे शरीक हुआ इमाम साहब खड़े हो गए, तो इसको करना ये था कि इसको अत्तहियात पहले पूरा पढ़ना था, उसके बाद खड़ा होना था और इमाम साहब की पैरवी करनी थी। ये तरीका है। इसी तरीके से अगर आप मस्जिद में पहुंचते हैं और इमाम साहब कायदाए सानिया में है, इन्हें दूसरा अत्तहियात इमाम साहब पढ़ रहा है, तो जैसे ही आप अत्तहियात में बैठ गए, तकबीर तहरीमा कहकर अत्तहियात में बैठ गए, इमाम साहब ने सलाम फेर दिया, तो लोग फौरन खड़े हो जाते हैं। ये भी गलत है। अगर आप खड़े हो गए, नमाज तो होगी लेकिन मकरू तहरीमी होगी। लिहाजा करना क्या था? करना इस मसबूक मुक्तदी को ये था कि इत्मीनान के साथ पहले अत्तहियात मुकम्मल पढ़ना था, उसके बाद खड़े होकर इसको बकिया नमाज मुकम्मल करनी थी ना, 4 रकात नमाज पढ़नी थी इसको। इसी तरीके से मसलन जब आप मस्जिद में पहुंचे, इमाम साहब 1 रकात पढ़ा चुके थे, आप दूसरी रकात में शरीक हो गए, तो अब आप इमाम साहब के साथ क़ादाए ऊला में शरीक हो गए। तो इस सूरत में भी आपको अत्तहियात पढ़ना है, पूरा इमाम साहब के साथ अत्तहियात पढ़ना है। होगी 3 सूरतें। चौथी सूरत यह है कि आप तीसरी रकात में इमाम साहब के साथ शामिल हो गए, तीसरी रकात में। तो लिहाजा जब इमाम साहब क़ादाए सानिया पढ़ेंगे ना, दूसरा तशहुद पढ़ेंगे 4 रकात नमाज में, तो वहां आपको क्या करना है? असल तरीका यह है कि आप अत्तहियात को आहिस्ता आहिस्ता पढ़ते जाएं, जब तक कि इमाम साहब दुरूद शरीफ और दुआए मसनूना पढ़कर फारिग हो जाए, वो सलाम फेर दे, आप अत्तहियात पढ़ के फारिग हो जाएं। असल तरीका ये था। लेकिन अगर आपने अत्तहियात तेज़ पढ़ा, जैसे आपकी मामूल के साथ रफ्तार है,
اس کے بعد آپ نے درود شریف بھی پڑھ لیا, دعائے مسنونہ بھی آپ نے پڑھ لیے, تب بھی کوئی حرج نہیں, آپ کو سجدہ سہو کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ چاہے آپ امام ہیں, چاہے مقتدی ہے, چاہے منفرد ہے, چاہے مرد ہے, چاہے عورت ہے, اتحیات پڑھنا واجب ہے ہر حال میں. لیکن اگر منفرد ہے, اتحیات نہیں پڑھتے, پھر تو سجدہ سہو واجب ہوگا. اگر اتحیات پڑھنا چھوڑ دیا بھولے سے, عمدن چھوڑ دیا, پھر تو نماز ہوگی نہیں. لیکن اگر مقتدی ہے, چونکہ آپ امام صاحب کے تابع ہیں, نماز تو ہوگی مگر مکروہ تحریمی کے ساتھ نماز ہوگی. تو اکثر و بیشتر میں نے اپنی زندگی میں جتنے لوگ دیکھے ہیں مسبوق مقتدی جن کی رکعت چھوٹ جاتی ہے, وہ اس پر عمل نہیں کرتے ہیں. فوراً امام صاحب سلام پھیر دیتے ہیں, وہ کھڑے ہو جاتے ہیں, یا امام صاحب تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو یہ مقتدی مسبوق بھی کھڑا ہو جاتا ہے. لہذا اب اگر 2 رکعت والی نماز ہے تو اس کا قاعدہ اخیرہ, قاعدہ ثانیہ وہی ہے, قاعدہ اخیرہ کہیں گے اس کو. تو لہذا اس میں بھی اگر آپ شریک ہوتے ہیں تو وہاں بھی آپ کو اتحیات پورا پڑھنا ہے. اس کے بعد آپ کو کھڑے ہو کر ما بقیہ نماز مکمل کرنی ہے. دوسرا مسئلہ کہ نماز میں جو سجدہ ہے سب سے اہم رکن ہے سجدہ, یعنی اللہ کے انسان بہت قریب ہوتا ہے سجدے میں. تو لہذا سجدہ پیشانی اور ناک پر ہونا چاہیے, یہ اصل طریقہ ہے. لیکن اگر کوئی عذر ہے, ناک میں کوئی تکلیف ہے, پیشانی پہ کوئی زخم ہے, تو اگر ایک پر آپ نے سجدہ کیا تو سجدہ ادا ہو جائے گا. لیکن بغیر عذر کے اگر آپ صرف پیشانی پر سجدہ کرتے ہیں یا صرف ناک پر سجدہ کرتے ہیں تو یہ بھی مکروہ ہے. لہذا پیشانی اور ناک دونوں پر سجدہ کرنا چاہیے. اسی طریقے سے 5واں مسئلہ کہ بعض لوگ جب سجدے میں جاتے ہیں تو دونوں پیروں کی انگلیاں ما انگوٹھا, یعنی انگوٹھا بھی اور چاروں انگلیاں بھی زمین سے اوپر اٹھا لیتے ہیں. اکثر و بیشتر دیکھا گیا ہے. تو یاد رکھیے اگر سجدے کی حالت میں آپ کی 10 انگلیاں پیروں کی انگوٹھوں کو لے کر زمین سے اوپر ہے, یعنی زمین کے ساتھ ٹچ نہیں ہے, اور سبحان ربی الاعلی, سبحان ربی الاعلی, سبحان ربی الاعلی 3 مرتبہ پڑھنے کے بقدر اگر زمین سے وہ اوپر رہتے ہیں, زمین کے ساتھ ٹچ نہیں ہوتے ہیں, تو آپ کی نماز نہیں ہوگی, نماز فاسد ہوگی آپ کی. تو یہ بھی دیکھا گیا کہ بعض لوگ سجدے میں جاتے ہیں, دونوں پیر کی انگلیاں اوپر اٹھا لیتے ہیں, پیر اوپر اٹھا لیتے ہیں, کم سے کم ایک انگلی کا, انگوٹھے کا زمین کے ساتھ ٹچ ہونا چاہیے, زمین کے ساتھ صف کے ساتھ یہ ٹچ ہونی چاہیے ضروری. تو لہٰذا یہ چند اہم مسائل تھے نماز کے تعلق سے. اب چونکہ رمضان المبارک کا ایک اہم بابرکت مہینہ آنے والا ہے, لہٰذا نماز کے تعلق سے جتنے مسائل تھے وہ میں نے عرض کر دیں. اس کے علاوہ بھی مسائل ہے, ہزاروں مسائل ایک رکعت نماز میں ہے. تو لہٰذا ہم انشاءاللہ اس سلسلے کو جاری رکھیں گے, لیکن رمضان المبارک کے بعد. اب انشاءاللہ روزوں کے مسائل, تراویح کے مسائل ہم شروع کریں گے. اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور سننے والوں کو بھی سنت کے مطابق نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے, اور صدقہ جاریہ کے طور پر تاکہ دوسروں کی نماز درست ہو جائے آپ اس کو دوسروں تک ضرور پہنچانے کی کوشش کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.